बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ अशफाक इसहाक सत्ती। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दुनिया भर में जो महज़्ज़ब मुल्क हैं और ख़ास तौर पर अरब ममालिक की अगर हम बात करें तो उनकी जानिब से खासा गम व गुस्से का इजहार किया जा रहा है। जिस तरीके से इसराइल ने पहले कतर पर हमला किया, फिर यमन में जिस तरीके से हमला किया और उस पर आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं, रद्द अमल सामने आना शुरू हो गया है। लेकिन जो रिटेलिएशन होनी चाहिए थी या जो रिस्पॉन्स होना चाहिए था, जिस बाबत हमने पहले भी इशारा किया, वो इनिशियली हमने नहीं देखा। अब क्या रिस्पॉन्स होगा और पूरे रीजन का क्या रिस्पॉन्स होगा, ये देखना बाकी है। वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब जनाब वो पहुंचे कतर एक रोज़ा दौरे पर और कतर के अमीर से भी उनकी मुलाकात हुई और फिर दोहा पर जो इसराइली हमला था उसकी शदीद अल्फाज में उनकी जानिब से मजम्मत की गई। ना सिर्फ ये कि मजम्मत की गई बल्कि हमदर्दी का इजहार भी किया गया, यकजहती का इजहार भी किया गया और ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो उनकी जानिब से की गई। दूसरी जानिब नेतन्याहू, जिसे बुचर ऑफ द रीजन कहा जाए तो कम ना होगा, उसकी जानिब से स्टेटमेंट सामने आया है कि जी हमने तो जिस तरीके से सितंबर में 9/11 हुआ था तो 7 अक्टूबर हमारे लिए भी 9/11 था, तो जिस तरीके से अमेरिका ने चेज करते हुए इधर उधर दहशत गर्दों को मारा तो हमने भी वही काम किया, तो उस वक्त अमेरिका को किसी ने बुरा नहीं कहा, तो अब हमें क्यों कहा जा रहा है। तो आप ज़रा हिम्मत देखिए, ऑडेसिटी देखिए और शर्मो हया का जो अदम मौजूदगी है वो देखिए कि किस तरीके से अपने बहिमाना अज़ाइम की तकमील के लिए ये शख्स किसी भी हद तक जा सकता है और उसको जस्टिफाई करने के लिए कोई भी एक भोंडा एक उसके लिए आर्गुमेंट दे सकता है। तो ये चीज़ अपनी जगह और उसके अंदर पाकिस्तान का 2 दफ़ा तस्करा भी किया गया। प्रोग्राम में आगे चल के हम इस बाबत बात करेंगे। दूसरी जानिब एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ख्वारिज के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं और खैबर पख्तूनख्वा में फितनल हिंदुस्तान के 19 ख्वारिज मारे गए हैं और ये मोहम्मद में 14, शिमाली वजीरिस्तान में 4, नू में 1 ख्वारिज मारा गया है। ये एक अपनी जगह। दूसरी जानिब एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि आलमी जरीदा है द डिप्लोमेट, उसकी एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें कहा गया कि अफवाज पाकिस्तान ने ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्ब और रद्दुल फसाद जैसे कामयाब ऑपरेशन किए और पाकिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी की जो कोशिशें हैं वो सियासी इख्तलाफात से मुतासिर हो रही हैं। और फिर यह भी उसमें कहा गया कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने वफाकी पॉलिसी से हटकर अलग रास्ता इख्तियार किया हुआ है और फिर मुतज़ाद हिकमत अमली ने सूरत हाल को पेचीदा बना दिया। और यह भी उसने कहा कि केपी हुकूमत अब भी मुज़ाकरात और महदूद कार्रवाइयों पर जोर दे रही है। और आप ये देखिए कि एक जानिब मुल्क को इतने खतरात लाहक हैं, हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान शहीद हो रहे हैं कार्रवाइयों में, और दूसरी जानिब अगर इस तरीके से कोई यकसुई ना हो या खैबर पख्तूनख्वा की अलग सोच हो तो फिर आगे सिचुएशन क्या होगी, इसी पर हम बात करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। आगे फिर हम सैलाब के खदशात और खतरात को भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इससे नुकसानात क्या हुए, क्या कोई फ़ायदा भी हुआ, क्या वाटर टेबल हमारा बेहतर हुआ, उससे भी हम बात करेंगे। तो हमारे साथ जो पहले मेहमान हैं उनका तारुफ आपसे करवाए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। कुंडी साहब जरा फरमाइएगा कि ये वजीर आला साहब का एक स्टेटमेंट सामने आया, मैंने सोचा पहले उससे आगाज कर लेते हैं प्रोग्राम का, बल्कि आपको सुनवाई देते हैं कि पहले उन्होंने क्या कहा। जरा सुनवाइएगा। अली अमीन गंडापुर साहब क्या कहते हैं जी। हमारा जो डोमेन नहीं है कि हम उधर जाके बात करके मुज़ाकरात कर सके नेशनल लेवल के, तो उसके बगैर भी मैं जा सकता हूँ, मिल सकता हूँ, लेकिन मैं अभी तक कौन कोई बता नहीं रहा था, लेकिन मैं आज बता रहता हूँ इस बात के बाद कि मेरा जो 9 मई के बाद पासपोर्ट ब्लॉक हुआ था, अभी तक वो ब्लॉक है। एक वज़ीर आला का पासपोर्ट ब्लॉक है, लेकिन खान साहब को मैं मुलाकात के नहीं छोड़ रहे। आपकी तरफ से मेरा ये पैगाम अगर चला जाए वो ये है कि खान साहब अफगानिस्तान जाने के लिए मुझे वीजे की जरूरत भी नहीं है। अगर आपका हुक्म आएगा तो वीजे के बगैर भी जा सकता हूँ, अफगानिस्तान चला जाऊंगा जी। तो क्या ऐसा है कि ग्रीन पासपोर्ट अपनी जगह, ब्लू पासपोर्ट अपनी जगह, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट अपनी जगह, ये सारी चीजें मेरे ख्याल में अवेलेबल होती हैं, आई एम श्योर आपके पास भी होगा। क्या ऐसा ही है कि पासपोर्ट ब्लॉक है उनका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कल मैंने मीडिया के जरिए सुना था कि हमारे सीएम साहब की स्टेटमेंट आई थी कि उनका शायद पासपोर्ट ब्लॉक है। मुझे नहीं पता क्योंकि मोहसिन नकवी साहब के साथ उनके माजी करीब में बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। आपने भी देखा होगा कि बहुत ज़्यादा मोहसिन नकवी साहब के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस चीज़ें हुई और जो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर हैं, और उनका पासपोर्ट क्यों ब्लॉक है क्यों नहीं है ये मुझे इसके वजूहत का नहीं पता। 9 मई की वजह से वो कह रहे हैं कि मेरे पासपोर्ट ब्लॉक है। तो अगर ब्लॉक है तो उनके पास अपना फोरम है, अदालतें हैं, जिसमें मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि उन्होंने अदालतों से रब्ता नहीं किया, वरना मीडिया के ज़रिए पता चलता है कि उनका पासपोर्ट ब्लॉक है और उसके लिए उन्होंने किसी फोरम पर रब्ता किया है कि उसका पासपोर्ट जो है वो ऑन ब्लॉक होना चाहिए। और दूसरी बात है, मैं समझता हूँ कि बड़ा गैर जिम्मेवाराना स्टेटमेंट है कि बोले कि मैं उसके बगैर भी अफगानिस्तान जा सकता हूँ। चलो एक आम शहरी तो कोई बॉर्डर क्रॉस करके चोरी छुपे जा सकता है, तो मुझे बताएं कि सीएम जब जाएगा बॉर्डर क्रॉस करेगा विदाउट वीज़ा, तो वो क्या मतलब है कि आप मैसेज देंगे, क्या कैसे जा सकते हैं
کیسے میٹنگز کریں گے. تو انہیں یہ فلیکس کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ آئی مین اس طرح سے تو وہ بھی کہیں گے کہ ہم بھی ایسے ادھر آ سکتے ہیں یا ہم بھی ایسے کوشش کر سکتے ہیں. اس جس منصب پہ وہ بیٹھے ہیں چیف ایگزیکٹو ہیں ایک صوبے کے, تو یہ فلیکس کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ دیکھیں بات انہوں نے مان لی ہے نا کہ مذاکرات جو وفاقی حکومت کا کام ہے, صوبائی کا نہیں ہے غالباً, جو مجھے سمجھ آ رہی تھی اسٹیٹمنٹ میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ انہوں نے اصل میں ان کے اوپر پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے, تو اپنے ورکروں کو خوش کرنے کے لیے بھی کچھ نہ کچھ ڈائلاگ مارنے پڑتے ہیں. تو یہ صرف وہ ورکروں کو خوش کرنے والے ڈائلاگز ہیں, اس میں کوئی سنجیدگی یا کوئی آفیشیل ایسی چیزیں نہیں ہیں جس پہ وہ کہیں کہ وہ جا سکتے ہیں یا اس قسم کا جو ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ ایک شہری, پاکستان کا شہری اور ذمہ دار شہری کیسے بارڈر کراس کر سکتے ہیں بغیر کسی ویزے کے اور بغیر کسی پاسپورٹ کے, اور پھر چیف ایگزیکٹو آف دی پروونس ہو تو وہ کیسے کرے گا؟ تو یہ میں نہیں سمجھتا, میں سمجھتا ہوں غیر ذمہ دار اسٹیٹمنٹ ہے. پی ٹی آئی کے ورکروں کو تھوڑا خوش کرنے کے لیے ڈائلاگ بولنے پڑتے ہیں, کیونکہ ان کی ساری پارٹی اور ڈائلاگ میں بلیو کرتی ہے, تو کبھی کبھی ان کو ڈائلاگ بولنے پڑتے ہیں. اچھا اب ذرا یہ فرمائیے گا کہ یہ جو دی ڈپلومیٹ کی میں نے رپورٹ شیئر کی تھی, کچھ اس کے مندرجات, کہ یہ رد الفساد اور ضرب عزم جیسے کامیاب آپریشن تو ہیں, لیکن انسداد دہشت گردی کی کوششوں میں یکسوئی بہت ضروری ہے. کے پی حکومت ڈائلاگ کی بات کرتی ہے یہ جانتے ہوئے بھی کہ کتنے نقصانات ہو رہے ہیں. آج بھی آپ دیکھیں کہ 19 خوارج مارے گئے ہیں, پھر وہ مسلسل ہماری سیکیورٹی فورسز کو ٹارگٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو ایسے میں پھر خان صاحب کی جانب سے بھی یہ اس چیز پہ اصرار کہ آپریشن کے راہ میں رکاوٹ بنتے رہیں, یہ کتنا نقصان دہ ہے ایک مجموعی سوچ کے لیے؟ دیکھیں یہ وہی پارٹی ہے اور یہ وہی ماضی کی حکومت تھی جنہوں نے یہاں پر ملٹنٹس کو آباد کیا تھا, یہاں پر دفتر کھولنا چاہتے تھے. ہم یہی کہتے ہیں کہ ہم نے 2008 سے 13 جو ہماری حکومت تھی اور اس کے بعد جو حکومت تھی, ہم نے وار اگینسٹ ٹیرر جو لڑی تھی, ہم نے یہاں سے لوگوں کو, یہاں سے جو ہمارے ٹیررسٹ تھے, ہم نے کچھ کو جو قتل کر دیا تھا, مار دیے تھے, کچھ بارڈر کراس کر کے بھاگ گئے تھے, کچھ جیلوں میں تھے. ان لوگوں نے جا کر مذاکرات کیے اور ان لوگوں کو واپس آباد کیا. اور اب مجھے بتائیں کہ انہوں نے اب ہتھیار لے لیا, تو کیسے ان کے خلاف یہ آپریشن کریں گے؟ اور یہ کہتے ہیں کہ جی امن, اب کہتے ہیں ہمارے صوبے میں امن بھی آئے اور آپ آپریشن بھی انٹیلیجنس بیس نہ کریں. اب مجھے بتائیں کیسے امن آ سکتا ہے جب ہم انٹیلیجنس بیس آپریشن ان لوگوں کو جو پاکستان کے آئین کو نہیں مانتے, جو پاکستان کے قانون کو نہیں مانتے, اور کہیں کہ جی ان کو یہاں پر رہنے دیں, یہ ہمارے فوجوں کو شہید کرتے رہے ہیں, یہ ہمارے پولیس والوں کو شہید کرتے رہے ہیں, ہمارے سرکاری ملازمین کو اغوا برائے تاوان کا نشانہ بناتے رہیں, لیکن ان کو کچھ نہ کہیں یہ ٹھیک ہیں اور آپ آپریشن نہ کریں. بھئی ہم کیسے انٹیلیجنس بیس آپریشن نہیں کریں گے جو لوگ ہمارے فوجوں کو شہید کریں, پولیس والوں کو شہید کریں, سرکاری ملازمین کو اغوا کریں اور تاوان لے کر پھر دوبارہ ان کو چھوڑیں؟ تو ایسی چیزیں تو نہیں ہو سکتی. صوبائی حکومت کو میں سمجھتا ہوں کہ چیف منسٹر صاحب کو صوبائی اسمبلی میں آ کے اپنی ایک پالیسی اسٹیٹمنٹ دینی چاہیے کہ ان کی حکومت کا جو ہے وہ لائن آف ایکشن کیا ہے. ان کی کابینہ آدھی کہتی ہے کہ جی نہیں ہم تو اس کے خلاف ہیں, سی ایم صاحب رات کو اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں ہمارے اداروں کے خلاف, صبح ان کی اسٹیٹمنٹ دوپہر کو چینج ہو جاتی ہے کہ نہیں وہ تو میڈیا کے لوگوں نے غلط بیانی کی تھی, میں تو یہ کہنا چاہتا تھا. جب تک ان کی پالیسی کلیئر نہیں ہوگی, جب تک صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت آن بورڈ نہیں ہوگی, مشکلات ہوں گی آپریشن میں. کیونکہ جب آپ ایک جگہ پہ جائیں, فار ایگزامپل آپ اسلام آباد میں ہیں اور آپ آنا چاہتے ہیں ہمارے صوبے میں, اور آپ کو ان چیزوں کا آپ کو سپورٹ نہ ہو, کسی کی آپ کی اپنی ادارے کی سپورٹ نہ ہو, تو اس میں مشکلات ہوتی ہیں. امپاسبل تو نہیں ہے لیکن مشکلات ہوتی ہیں. لیکن تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے صوبے میں امن کے لیے, ہمارے صوبے کی ترقی کے لیے اور خوش جی یہ جو سوچ ہے اور جو اپروچ ہے, جس طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ صوبے کو ویسے ہی دہشت گردی کا بڑا سامنا رہا ہے, لیکن اگر کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز میں اگر اتنی ہنڈرنس ہوگی اور ایک امپریشن یہ جائے گا جیسے آپ کی جو سوچ ہے وہ فائدہ دے رہی ہے ٹی ٹی پی کو, تو یہ تو ایک میسج بھی غلط جا رہا ہے. نہ صرف یہ کہ پاکستان بھر میں ہماری سیکیورٹی فورسز کو جو قربانیاں دے رہی ہیں, بلکہ دنیا بھر میں جو میسج پرسیو کیا جا رہا ہے وہ بھی تو ایک غلط امیج دے رہا ہے پاکستان کا. میں بالکل آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ غلط امیج پاکستان کا جا رہا ہے, اور ہم نے اپنے صوبے کی امن کے لیے, ہمیں اپنے صوبے کی ترقی کے لیے, ہم نے صوبے کی خوشحالی کے لیے اس قسم کی چیزیں کرنی ہوں گی. ہمیں اپنے سیکیورٹی فورسز کو سپورٹ کرنا ہوگا. دیکھیں یہی سیکیورٹی فورسز ہیں جو ہمارے لیے امن لے کے آ سکتی ہیں, اور آپ دیکھیں کہ ڈیلی بیسس پہ وہ قربانیاں دے رہے ہیں, شہادتیں ہو رہی ہیں, جنازے اٹھائے جا رہے ہیں, تو آپ اس کو بھی دیکھیں کہ کس طریقے سے ہو رہی ہے. تو یہ ایک میسج جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ غلط جا رہا ہے, اور یہ جو صوبائی حکومت ہے یہ بالکل تذبذب کا شکار ہے.
ادھر ان کی پارٹی کا پریشر ہے، جو ان کا قیدی گرفتار ہے وہ اپنا ایجنڈا پورا کرنا چاہتا ہے، بلیک میل کرنا چاہتا ہے کہ حکومت میرے ساتھ آ کر بات کرے اور مجھے NRO دے. وہ ہر قسم کی حربی استعمال کرتا ہے NRO کے لیے. NRO اس کو ملنا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ اگر میں ایسی باتیں کروں شاید جو ہے وہ، لیکن حکومت آپ کو NRO نہیں دے سکتی. آپ نے عدالتوں کے فورم پہ جانا ہے، عدالتوں سے آپ نے جا کر جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ اپنی بے گناہی ثابت کرنی ہے. کبھی یہ اسمبلی کا بائیکاٹ کرتے ہیں، کبھی اسمبلی میں نہیں بیٹھیں گے، کبھی یہ اسٹینڈنگ کمیٹی سے استعفے دیتے ہیں. یہ بلیک میلنگ کے حربے سے آپ کو NRO نہیں ملنا. آپ کو اپنے پراپر فورم پہ بیٹھنا پڑے گا. آپ کو ملیٹنٹس کے خلاف آپریشن کرنا پڑے گا. آپ کو اپنے صوبے میں امن لانا پڑے گا. مذاکرات تو آپ نے دیکھیں کمیٹی بنا لی ہے، اس پہ تو کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. فیصل صاحب آپ کو دیکھیں اس چیز پہ جو ہے صوبے کے امن کے لیے کرنا ہوگا. لیکن فیصل صاحب مجھے ایک چیز بتائیے، یہاں پر کہا جاتا ہے کہ جی خان صاحب سے ملنے نہیں دیتے، خان صاحب کے پاس ریچ نہیں ہے، جن سے ملنا چاہتے ہیں ان سے ملاقات نہیں ہوتی. لیکن جب بھی ہم اسٹیٹمنٹ دیکھتے ہیں اسپیشلی اگینسٹ دا آپریشنز، وہ فوراً آتی ہیں ان کی کہ جی آپریشن نہیں ہونا چاہیے، رکوانا چاہیے. اور پھر اوپر سے حکومت یہ کہتی ہے کہ جی یہاں پر تو کوئی آپریشن ہو ہی نہیں رہا. تو یہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اس کے پیچھے کیا سوچ کار فرما ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ کو نہیں ملنے جا رہا، آپ عدالتوں کا فورم موجود ہے، آپ جا کر ملاقات کے لیے. ہم بھی ماضی میں ایسے ہوتا تھا، اگر ملاقات ہم عدالتوں میں جاتے تھے، ہمیں یاد نہیں آتی. اور یہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے ان سے ملنا نہیں چاہتے جن کو چھوڑ رہے ہیں. کیا وہ اپنی بہنوں سے نہیں ملنا چاہتا، یا کسی اور ان کے پارٹی کے جو اس پچھلے چیئرمین ملے تھے ان سے نہیں ملنا چاہتا؟ تو کہہ دیں کہ میں نے ان لوگوں سے نہیں ملنا، اپنائیں. وہ تو جاتے بھی ہیں، میسج بھی لے کر آتے ہیں، پریس کانفرنس بھی کرتے ہیں، ٹویٹیں بھی کرواتے ہیں. کیا جو ہے وہ ٹویٹیں کوئی جیل سے کر رہا ہے؟ وہ جو ٹویٹ کے اختیار کسی کو دیا ہوگا جو آپ کسی کے بھی ٹویٹیں جا کے کریں، یہ کریں. تو لہٰذا یہ بات غلط ہے. ملتے بھی ہیں، میسیجنگ بھی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے. اب آپ کہیں کہ نہیں آپ نے اڈیالہ جیل میں جمعہ بازار بنانا ہے، تو جمعہ بازار تو وہاں پر نہیں بن سکتا ہے. تو لہٰذا یہ چیزیں جو ہے وہ مطلب ہے کہ آپ جائیں، اگر آپ کو کوئی تحفظات ہیں تو عدالتیں آزاد ہیں، عدالتوں سے رابطہ کریں. اچھا، اب ذرا گورننس کے معاملات پہ اگر ہم بات کر لیں تو میں ابھی کی تو ظاہر ہے کہ صورتحال مزید مخدوش ہو گئی ہوگی، لیکن فروری مارچ میں گیلپ پاکستان کا ایک سروے تھا جس میں 74% لوگوں نے کہا کہ انہیں صاف پانی تک رسائی نہیں ہے. 63% نے کہا کہ ہیلتھ کیئر تک ایکسیس جو ہے وہ لو ہے. 66% نے گیس نہ ہونے کی بات کی. 49% نے کہا کہ بجلی اور کئی علاقوں میں غربت بہت زیادہ ہے اور بجلی بھی دستیاب نہیں ہے. یہ بنیادی چیزیں ہیں. آئی ایم شیور کہ اب ان چیزوں میں بیکاز آف دا فلڈز اینڈ دا رینز اینڈ دا کلاؤڈ برسٹ اب اس کے اندر مزید ورسن ہوئی ہوگی. آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کی ان چیزوں پر توجہ ہے آپ کے صوبے میں؟ دیکھیں بالکل توجہ نہیں ہے. ابھی جو کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے صورتحال خراب ہوئی ہیں، چاہے وہ بونیر میں ہے، سوات میں ہے، شانگلہ میں ہے، سوابی میں ہوا ہے، تو اس قسم کے باجوڑ میں ہے. تو ایسے علاقوں میں دیکھیں ہمیں ریکنسٹرکشن فیز میں جانا ہے. ہماری صوبائی حکومت سے اسٹیٹمنٹ آتی ہے کہ جی ہمیں تو کوئی چیز نہیں چاہیے، اور وفاق کو اگر کوئی چیز ہے تو ہم قرضہ دینے کو تیار ہیں. ہم جب اداروں سے بات کرتے ہیں، کیونکہ ہلال احمر میرے انڈر ہے، جب ہم ان سے بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ صوبائی حکومت تو اپیل ہی نہیں کر رہی ہے. جہاں پر سندھ اور پنجاب میں سچویشن ہے، اور آپ دیکھیں کہ ڈیلی بیسس کے اوپر ان کے وزراء، ان کے ترجمان، ان کے ریہیبلیٹیشن کے وزیر آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں. کہیں اپنے خیبر پختونخوا میں کوئی دیکھے، خیبر پختونخوا میں تو ایسے لگ رہا ہے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو. لیکن ان لوگوں کی جو صورتحال ہے وہ کوئی اتنی اچھی نہیں ہے. چاہیے کہ جو ہے ہم سب کو مل کر، وفاقی حکومت کو، صوبائی حکومت کو، ڈونرز ایجنسی کو مل کر ہم نے وہاں پر ریکنسٹرکشن کرنی ہے. اب یہ بات بتائیں کہ جو ان کا بلین ٹری کا پروجیکٹ ہے وہ کہاں گیا ہے؟ آج جو کراؤڈ برسٹ سے جو نقصانات ہوئے ہیں وہاں پہ پہاڑوں پہ جو ہے جنگلات کی کٹائی کے ٹمبر مافیا کی وجہ سے، جنگلات کی کٹائی کی وجہ سے ہوئے ہیں. گورنر صاحب یہ ذرا فرمائیے گا کہ اس وقت آپ کو کیا لگتا ہے؟ میں جس طریقے سے اگر سوشل میڈیا پہ جا کے دیکھوں تو مجھے لگتا ہے کہ اب تحریک انصاف میں بھی وزیر اعلیٰ صاحب کی جو قبولیت ہے اس کا عنصر کچھ کم ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ اسٹیٹمنٹس ان کے خلاف کچھ آنا شروع ہو گئے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ابھی کافی وقت باقی ہے وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس، یا دن کے گنے جا چکے ہیں؟ دیکھیں یہ تو پی ٹی آئی کا اندرونی مسئلہ ہے کہ پی ٹی آئی اس پہ کیا کرنا چاہتی ہے اور کیا نہیں کرنا چاہتی. لیکن جو ہمیں ملتے ہیں، ہمیں پی ٹی آئی کے لوگ ملتے ہیں، باقی بھی ہیں، ایم پی ایز بھی ہیں، ان کا بھی اعتماد کا فقدان ہے. ان کے بھی حلقوں میں کام نہیں ہو رہے، جو چیزیں مانگنا چاہتے ہیں حلقوں میں جو انہوں نے کمٹمنٹ کیے ہیں وہ نہیں ہو رہے ہیں. پی ٹی آئی کے آپ نے دیکھا کہ سوشل میڈیا سے آپ نے بات کی تو لوگ جو ہے وہ گورننس کے ایشو پہ بات کرتے ہیں. یہ ماضی میں جو باتیں کرتے تھے، جو وعدے انہوں نے کیے تھے اس کو پورا نہیں کر رہے ہیں، باقی چیزیں نہیں کر رہے ہیں. تو لوگوں کا جو ہے وہ اعتماد آہستہ آہستہ ان سے ختم ہوتا جا رہا ہے، اور کافی حد تک جو ہے وہ بد اعتمادی جو ہے آپس میں پی ٹی آئی کے اندر اگر آپ دیکھیں کہ اتنے گروپس بن چکے ہیں کہ کوئی
ہر کوئی اپنی اپنی جو ہے وہ رائے رکھتا ہے. تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی میں جو ہے گروپ ایسے ہے کہ اسلام آباد چیپٹر اپنی باتیں کرتا ہے, کے پی چیپٹر اپنی باتیں کرتا ہے, بیچ میں سی ایم صاحب نے نان ایشو کو ایشو بنا دیا, کالا باغ ڈیم کے حوالے سے بات چیت کرنا شروع کر دی. میں نے کہا پہلے اپنی پارٹی کو تو اعتماد میں لیں. ایک یہ آپ جو ہے ایک ایشو ہے جو کہ آلریڈی شیلف ہو چکا تھا, اور آپ کہتے ہیں جو ہے وہ سیلاب آیا ہوا ہے پنجاب کی طرف, راوی اور چناب اور ان میں, اور باتیں آپ کالا باغ ڈیم کی کر رہے ہیں. تو اس کا فورم جو ہے وہ سی سی آئی ہے, پہلے یہ چیپٹر کلوز ہو چکا ہے. جیسے نہرو کا ایشو تھا سندھ اور پنجاب کے درمیان, تو سی سی آئی میں جا کر اس کا مسئلہ حل ہوا ہے. تو جب سی سی آئی کی میٹنگ ہو تو ادھر جا کر یہ بات کریں. 3 صوبے پہلے اس کے خلاف تھے, تو وہ ایسی چیزیں کرنا چاہتے ہیں جو ان کی طرف کسی کا دھیان نہ ہو. ایشوز آپ دیکھیں, کوہستان کی کرپشن کے ایشو دیکھیں, سولر پینل کے ایشو دیکھیں, مسجدوں کے سولر پینل تک کے ایشو ہیں. اور جو ہے وہ جو انہوں نے, اچھا اب پرابلم یہ ہے کہ اس کی ایسی قسم کے حرکات یہاں پر سو بھی تھے. اب 2 نمبر سولر پینل لائے ہیں اور وہ اس کو اپروو کرا کے وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو سستے داموں جو ہے وہ لائیں گے, سستے داموں, اور جو ہے وہ A1 کوالٹی کر کے ہم اس کو بیچیں گے. جو آن لائن کانٹریکٹس ہوتے ہیں اس میں ایک کانٹریکٹر کو ایڈ کر لیتے ہیں, اس کے بعد لنک ڈاؤن کر لیتے ہیں, ٹائم بتاتے ہیں کہ اس ٹائم آپ نے اس کو آن کرنا ہے, آپ اپلائی کریں گے, باقی کانٹریکٹ کے اندر لنک ڈاؤن ہوگی, آپ تو نہیں کرتے. تو اس قسم کی حرکات یہاں پر ہو رہی ہے, ایسی چیزیں ہو رہی ہیں کہ گورنر صاحب آپ اکثر سوچ جو ہے کرپشن پہ اور گورننس پہ بات کرتے ہیں. کئی جگہوں سے یہ خبریں بھی آتی ہیں کہ جی یہاں پر تو ہر کسی کے وزراء کے 2-2 سال کی ٹرم متعین ہے, اس کے بعد انہیں کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پہ آگے ان کو ایکسٹینڈ کیا جاتا ہے. یہی جو ہے وہ سرکاری عہدیداروں کے ساتھ بھی کوئی عرصہ متعین ہے, کوئی 6 مہینے, کوئی سال. کیا ایسا ہے؟ کیا آپ نے کچھ ایسا نوٹس کیا وہاں پر؟ دیکھیں بڑا اوپن ہے. مجھے بتائیں کہ آج ہمارے صوبے میں فلڈ ہے. آپ نے کبھی ہمارے ریہیبلیٹیشن کے وزیر کو دیکھا ہے کبھی ٹی وی پہ آیا ہو, کبھی اس نے پریس ٹاک کی ہو, کبھی اس نے صوبائی اسمبلی میں آ کر جو ہے ہمارے اسٹیٹمنٹ دی ہو ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے؟ نہیں. میں نہیں کہتا, ان کے اپنے جو جھگڑا صاحب ہیں جو فارمر منسٹر ہیں ان کے میں نے بیان دیکھا تھا کہ جی مجھے جو ہے وہ آفر ہوئی تھی, مجھے کہا گیا تھا, لیکن مجھ سے پیسے ڈیمانڈ کیے گئے, اور یہاں پر جو ہے ایڈوائزری اتنے پہ ہے, منسٹری اتنے پہ ہے, اتنے سال کا یہ ریٹ ہے, اتنے سال کا ریٹ ہے. اپنے پارٹی کے لوگ ان کے کہہ رہے ہیں کہ ہماری یہ پوزیشن ہے. تو اگر ان کی پارٹی کے لوگ یہ کہنا شروع کر رہے ہیں, وصولی کون کرتا ہے لیول پہ بات, کچھ آپ کو آئیڈیا ہے کون وصولی کرتا ہے؟ جو دیکھیں جو اپوائنٹ کرے گا وہی وصولی کرے گا نا, کیا اس کے بعد کوئی تھرڈ پارٹی تو بیچ میں نہیں آئے گی جو. اور پھر وہ دیکھیں وہ ڈسٹریبیوشن ہر جگہ پر ہوتی ہے. کیا اگر آپ کی لیڈرشپ جو مدینہ کی ریاست کی بات کرتی تھی, تو مدینہ کی ریاست میں کیا چور اور ڈاکو کیا سزا ملتی تھی؟ پروموشن ملتی تھی. تو آج اگر وہ مدینہ کی ریاست کے دعوے دار جو ہیں وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں, تو پھر آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ مدینہ کی ریاست کے دعوے دار جو اس کے اندر اس چوری کے اندر شامل ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ اتنا بڑا 50 ارب روپے کا اسکینڈل آگے کوہستان کا, ٹس سے مس نہیں ہوئے. کسی سے جو ہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی آپ اس کے قصوروار ہیں اور یہ چیزیں. انہوں نے کہا نہیں بس ٹھیک ہے, اس کے اوپر یہ چند دن گزارنے یہ خاموش ہو جائے گی. اور میں آج نیب پہ بھی حیران ہوں, جو نیب کے ادارہ جو ہم نے اغوا برائے تاوان کے لیے بنایا, انہوں نے آج تک کیا کیا ہے؟ انہوں نے بھی جو ہے نا کچھ نہیں کیا, بس آگے پیچھے مطلب ہے کہ شروع میں جو ہے ان کی ایکٹیویٹی نظر آئی, اس کے بعد انہوں نے خاموشی اختیار کر لی. تو یہ نظریہ ضرور کے تحت اگر آپ نیب کو چلائیں گے اور سیاسی انتقام کے لیے چلائیں گے یا اغوا برائے تاوان کے لیے چلائیں گے, تو میں سمجھتا ہوں کہ نیب کا بھی جو ہے اس کے بھی بڑے کوشچن مارک ہوتے ہیں کہ اتنے بڑے اسکینڈل پہ اگر نیب خاموشی اختیار کرے اور بہت بڑا اسکینڈل ہو تو یہ بھی نیب کے لیے بہت بڑا. اب ذرا یہ فرمائیے, کوئی آخر سپٹمبر میں بیرسٹر گوہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی جلسہ وغیرہ بھی ہم کریں گے. آپ کو لگتا ہے کہ از دس دا رائٹ ٹائم فار اٹ, کہ ابھی تو سیلاب سے صوبہ متاثر ہے بلکہ پورا پاکستان ہی متاثر ہے, اس میں جلسے کی بات کرنا؟ جلسہ اگر وہ کریں گے تو کیا ایجنڈا ہوگا؟ سرکاری جلسہ کریں گے, سرکاری لوگ لے کر آئیں گے. جب جلسے کا ٹائم تھا اس وقت تو نہیں لے کر آئے تھے. جب پورے پاکستان میں ان کی جو ہے وہ اپنے قیدی کی رہائی کے لیے وہ کر رہے تھے تو جلوس سے نکالے. تو پشاور میں کہتے ہیں میں لاہور میں اجازت نہیں ہے, فلاں جگہ اجازت نہیں ہے, تو پشاور میں کس سے اجازت لینی چاہیے تھی؟ تو پشاور میں جلسہ کر لیتے. تو اب وہ ایک ٹائم ہی نہیں ہے جلسے کا. جلسہ چاہے وہ 1 کریں یا 10 کریں یا 50 کریں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اگر وہ کے پی میں کرتے ہیں. سرکاری جلسہ ہوگا, سرکاری ملازمینوں کو کہیں گے کہ جی گاڑی بھر بھر کے لائیں, تو کس کو میسج دیں گے؟ آپ جلسے کریں, جلسے تو کچھ نہیں ہونا. کچھ ہونے تو آپ نے عدالتوں میں جانا ہے, پارلیمنٹ فورم ہے, عدالت فورم ہے, جس سے آپ کو کوئی نہ کوئی ریلیف ملنی ہے. ادروائز جلسوں ملسوں سے کچھ نہیں ہونا. اچھا ایک اور چیز مجھے بتائیے, آج آپ کا میں نے ٹویٹ دیکھا اور ظاہر ہے کہ وہ جو گندم کی فراہمی اور آٹے کی فراہمی بند کی گئی ہے, اس کے اوپر آپ نے ایک اپنے کنسرنز شو کیے ہیں کہ قیمتیں بھی بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں, اور نہ صرف یہ کہ پنجاب میں بلکہ کے پی میں کافی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے, اور آرٹیکل 151 کا آپ نے حوالہ دے کے کہا ہے کہ جی اس کی خلاف ورزی ہے. تو اس پر کیا ابھی تک مطلب آپ کے پاس کوئی آگے سے ری ایشورنس آئی ہے؟ کیونکہ آپ وفاق کے نمائندے ہیں, تو آپ تو یہ
میڈیشن کے لیے اوپر بھی بات کر سکتے ہیں اس متعلق؟ میں نے پرائم منسٹر سے بات کرنے کی کوشش، پرائم منسٹر اب ٹریول کر رہے تھے صوبائی حکومت پنجاب سے جو ہے وہ ہمارے چیف سیکرٹری سے بات کر رہے تھے۔ دیکھیں ہر سال یہ ہوتا ہے جب گندم کا سیزن آتا ہے اور تھوڑی سی وہاں پر ہمیں تھوڑا سا جب سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ ضلع بندی کر دیتے ہیں، اور ضلع بندی جو ہے وہ وربلی کرتے ہیں، کوئی آفیشیلی نہیں کرتے، نہ لیٹر ایشو کرتے ہیں۔ آپ اٹک کو، آپ بکر کو، آپ میاں والی کو کہہ دیتے ہیں کہ جی آپ ضلع بندی کر دیں تو وہ کے پی میں جو ہے وہ گندم اور آٹا نہیں آ سکتا ہے، لہٰذا اس کی وجہ سے ہمارے آٹے کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے کے پی کی حکومت کی بھی نالائکی اور نااہلی ہے کہ ہمارے جو گندم کے جو ہمارے فلور ملز ہیں ان کو گندم پرووائڈ نہیں کر رہے، ان کو اپنا کوٹا پرووائڈ نہیں کر رہے تاکہ وہ اپنی آٹا بنے اور وہ کریں۔ لیکن یہ جو گندم کی پابندی ہے یہ ہر سال ہو رہی ہے۔ ادھر دوسری طرف جو ہے وہ بھی جو ہے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے کہ ہم کیوں سبسڈی دیں، صوبائی حکومت کہہ رہی ہے کیونکہ آپ کے پاس جو گندم پڑی ہے اور آپ نے اپنے صوبائی اپنے ملوں کو دینی ہے وہ بھی تو آپ دیں نا، وہ بھی آپ نہیں دے رہے ہیں۔ ادروائز جو ہے پھر اگر آپ کو ایشو ہے تو آپ اپنے پنجاب سے بات کریں، صوبے سے بات چیت کرتے رہتے ہیں، آپ بات کریں، آپ کھولیں، کیونکہ لوگ سفر کر رہے ہیں۔ اگر آپ کا آٹے کا تھیلا جو ہے 20 کلو کا 800 سے 1100 روپے مہنگا ہو جاتا ہے تو لوگ اسے سفر کریں۔ ادھر سیلاب آ گیا ہے، ادھر اور مصیبتیں ہیں، مہنگائی ہے، اور اس کے اوپر آپ آٹا مہنگا کر رہے ہیں تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے میں سمجھتا ہوں۔ اور میں ڈیفینیٹلی جو ہے وہ وفاق سے بھی بات کر رہا ہوں اور ہم سی ایم صاحبہ سے بھی بات کروں کہ اس چیز کو جو ہے اس کا نوٹس لیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا فیصل کریم کنڈی صاحب، گورنر خیبر پختونخوا، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ایک بریک لیتے ہیں یہاں پر جی۔ ایک بار پھر سے آپ سب کا خیر مقدم کرتے ہیں جی، اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم جس طریقے سے پروگرام کے آغاز میں نے حوالہ دیا تھا کہ وزیر اعظم پاکستان قطر گئے تھے، وہاں پر قطر کے امیر سے ان کی ملاقات ہوئی اور قطر کی قیادت سے ملاقات ہوئی، اور پھر یہ جو اسرائیل کی ڈٹائی اور جارحیت ہے یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو کہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، کوئی ملک خطے کا اس سے محفوظ نہیں ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ جہاں پر قطر کے ساتھ جارحیت ہوئی وہاں پر ساتھ ہی ساتھ یمن کے اوپر جس طرح سے اس نے حملے کیے، پھر نیتن یاہو کا جب بیان جس میں پاکستان کا حوالہ 2 دفعہ پاکستان کا تذکرہ کرنا، اور 9/11 جو سپٹمبر میں ہوا تھا 2001 میں اس کا حوالہ 7 اکتوبر سے کرنا، یہ ایک ڈٹائی کا ایک نیا لیول ہے جو کہ نیتن یاہو نے کیا ہے۔ تو اس پر بات کر لیتے ہیں۔ سردار مسعود احمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود، اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل نمائندے بھی رہے ہیں، سابق سفیر بھی ہیں اور سابق صدر ہیں آزاد کشمیر کے۔ بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے۔ میں وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی الفاظ آپ کے پاس ہوتے ہیں جن سے آپ کوئی سچویشن بیان کر پاتے ہیں، لیکن یہاں پر تو ہر چیز ایک نیو نارم بنتی جا رہی ہے فار اسرائیل۔ آپ کس طریقے سے اس سچویشن کو دیکھ رہے ہیں سر؟ خطے کے اعتبار سے اور عالمی نظام کے نقطہ نظر سے اسرائیل نے تمام حدیں پار کر لی ہیں، تمام سرخ لکیریں عبور کر چکا ہے وہ۔ تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ یہاں جو خلیجی ریاستیں ہیں ان کو ایک استحکام کا خطہ مانا جاتا ہے، اور بالخصوص قطر جس نے ہمیشہ سفارت کے لیے یا اس کے علاوہ امن و سلامتی کے لیے سہولت کاری کی ہے۔ یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ وہ سہولت کاری کر رہے ہیں، اور مشکل معاملات، مشکل اور بہت ہی چیلنجنگ جو تنازعات ہیں ان کے سلسلے میں اس نے ہمیشہ بہت تعمیری کردار ادا کیا ہے۔ ابھی بھی جو قطر کے وزیر اعظم کے بیان کے مطابق صدر ٹرمپ نے جو تجویز ان کو بھجوائی تھی اسٹیو وٹکاف کے ذریعے، اس کو انہوں نے حماس کے وفد کو پیش کر دیا تھا۔ حماس کا وفد اس کے اوپر گفت و شنید کر رہا تھا، اپنے رد عمل تیار کر رہا تھا، اس وقت جو ہے اس کے اوپر حملہ ہوا ہے، جس سے واضح یہ ہوا کہ نیتن یاہو امن نہیں چاہتے، جنگ بندی نہیں چاہتے، وہ غزہ کے اوپر پورا قبضہ چاہتے ہیں۔ غزہ کے شہر کے اوپر انہوں نے قبضہ کر لیا ہے، 40% حصے کے بلکہ 50% حصے پہ لوگوں کو خیموں سے نکالا جا رہا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ جو اسلامی دنیا اور عرب دنیا وہ قطر کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ صرف جو ہے ان کے جو احتجاج ہے، ان کی مذمت جو ہے وہ الفاظ تک محدود رہے گی، وہ صرف اعلامیے پر منتج ہوگی، یا اس سے آگے بڑھ کے کوئی اقدامات کریں گے؟ کیونکہ کل جو ہے سلامتی کونسل مل رہی ہے نیو یارک میں اس مسئلے کے اوپر بحث کرنے کے لیے۔ اس میں جو بنیادی نقطہ یہ ہے کہ جو امریکہ ہے اس کے پاس ایسا ویٹو ہے کہ وہ اسرائیل کے سلسلے میں کسی قسم کی تنقید یا مذمت کو مسترد کر دیتا ہے۔ تو اس وجہ سے جو اسرائیل ہے اپنے آپ کو
अक़वाम मुत्तहिदा के सामने जवाबदेह नहीं समझता, अमेरिका के सामने भी जवाबदेह नहीं समझता, क्योंकि इसका अमेरिका में बहुत असर और रसूख मैं है। यही अर्ज कर रहा हूं कि अब जो सिचुएशन चेंज हो गई है उसमें तरीक़ेकार सीधा ये है कि पहले इसराइल अमेरिका से पूछा करता था, अब इसराइल अमेरिका को बता रहा है, और फिर सारी सिचुएशन में जो हमने देखा वो लगता ये है कि खलीजी ममालिक हॉस्टेज हैं अमेरिका के सामने और अमेरिका एक तरह से हॉस्टेज है इसराइल के सामने। तो ये दैट सम्स अप द रिलेशनशिप। डू यू एग्री विद दैट? जी बिल्कुल, आप दुरुस्त कह रहे हैं। सिर्फ इसमें एक जो जाविया वो ये है, इजाफी जाविया जो है वो ये है कि खलीजी रियासतें अमेरिका की हलीफ हैं, और बिलखुसूस कतर का आप जिक्र करें तो अमेरिका का सबसे बड़ा मशरक़ वस्ता में फौजी अड्डा वो कतर में मौजूद है। तो इसका मतलब यह है कि एक ये नई मिसाल कायम की है इसराइल ने कि इसराइल जो है अमेरिका का हलीफ है, तो अमेरिका के एक और हलीफ के ऊपर इसराइल ने हमला किया है। तो मतलब दो हलीफे और पूछे बगैर, कहा जा रहा है ये पूछे बगैर है, लेकिन मेरा अपना यह ख्याल है कि इसमें जो वहाँ इस्टेब्लिशमेंट होती है, डीप स्टेट होती है, उसको बिल्कुल इल्म हुआ होगा। और वहाँ जो लॉबी होती है, यहूदी लॉबी, ये है कि जी इत्तलात ये आ रही हैं कि महीनों इस मिशन की तैयारी की गई, और उसमें देखिए 15 तैयारे इन्वॉल्व थे, ड्रोन्स इस्तेमाल किए गए और बड़ी शदीद बमबारी की गई, 10 बम गिराए गए। तो इसका मतलब ये है कि ये ऐसे आनन फानन नहीं हुआ, और उसका प्रिसिशन जो है, वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने ये कहा है कि ये सर्जिकल और प्रिसिशन टारगेटिंग थी, जिसका मतलब ये है कि उन्हें ये भी पता था कि इस वक्त वो तजवीज़ जो अमन की तजवीज़ है जो अमेरिका की तरफ से आई है वो हमास के नुमाइंदों को पेश की जा चुकी है, और शायद उनको ये खतरा हुआ हो कि वहाँ भी कर दें उसकी तौसीक। सरदार साहब मुझे एक चीज बताइएगा कि हम जिस तरीके से हमने एक अभी वॉरफेयर भी देखा, एक जंग देखी, और उसके अलावा हम हाई टेक वॉरफेयर में एक चीज जानते हैं कि हमारा 9 अरब डॉलर का बजट था। जाहिर है मैं इस हवाले से कंपैरिजन नहीं कर रहा कि हमारी सिचुएशन यहाँ पर क्या है विद इंडिया और वहां पर निस्बतन अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर है, लेकिन फिर भी एक मुल्क जिसका 14 अरब डॉलर का बजट हो, एक मुल्क जिसके पास पैट्रियट सिस्टम्स हों, जिसके पास नेसेम्स हों, जिसके पास बरतानवी और जर्मन एयर डिफेंस सिस्टम्स हों, जो कि थॉड एक्वायर करने जा रहा हो आगे, उस मुल्क के पास 4.5 जनरेशन के 3 तर्ज के एयरक्राफ्ट जिसमें राफेल हों, जिसके अंदर आपके पास यूरोफाइटर टाइफोन्स हों, जिसके अंदर F-15s हों, उसके बावजूद हमला होता है और वो अपने जहाज तक स्क्रैम्बल नहीं कर पाता। ये मेरी समझ में तो नहीं आ रहा, काइंडली आप मुझे एक्सप्लेन कर दीजिए कि ये कैसे पॉसिबल हुआ। यही आप मार्का हक की बात कर रहे हैं? जी मार्का हक में तो हमने जवाब दिया ना अपने से बड़े दुश्मन को, लेकिन मैंने ये जो हवाला दिया, जो जहाजों की तादाद बताई, ये मैं कतर की बता रहा हूं कि उसके पास ये सारी चीजें मौजूद हैं। मैं समझ गया मैं समझ गया। आप मुआजना कर रहे थे, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि वो उसकी बुनियादी कई वजूहात हैं। अभी जो है कुछ अखबारात ने और किसी एक न्यूज़ एजेंसीज ने, एक्सियोस ने जो है क्या साराई की कि इस हमले के बाद कतर और कतर ने पैगाम भेजा अमेरिका को कि वो उसके साथ ताल्लुकात को कम करेगा या उसको किसी तरीके से फौजी ताल्लुकात को कम करने की कोशिश करेगा। तो उसकी फौरन कतर की तरफ से तब्दील आई है। तो उसके मैं जवाब इस तरीके से आपको बराह रास्त नहीं बिलवास्ता तौर पर दे रहा हूँ कि कतर अमेरिका के साथ बंधा हुआ है, और न सिर्फ इस फौजी अड्डे की वजह से बल्कि एक किस्म का यानी जो सिक्योरिटी कवर है इन तमाम खलीजी रियासतों को वो अमेरिका ने दिया हुआ है, और कई किस्म के उलझे हुए माशी बंधन भी हैं। तो ये नहीं कि कहने को आज़ाद ममालिक है लेकिन मुकम्मल तौर पर आज़ाद नहीं है, और अमेरिका के सामने तो इस किस्म का जो है वो ना मुकाबला कर सकते हैं। इसराइल जो है उसके लिए जो आपने कहा कि उसमें एक ये भी हो सकता है कि क्या उन्होंने दानिस्ता तौर पर हमले का जवाब नहीं दिया। तो मेरा ख्याल है कि ये इसमें जो कम से कम इसराइल ने ये तासुर दिया है कि बहुत ही सरप्राइज अटैक था, और उसके बाद उन्होंने ख़त्म कर दिया। चंद ही मिनट्स में जो है ये पूरा हमला ख़त्म हो गया। लेकिन आपका सवाल और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है कि इसकी कोई जवाबी कार्रवाई क्यों नहीं हुई। और अब आपको लगता है कि अब जैसे ये सारे अरब मुल्क यकजहती के लिए जा रहे हैं और कतर कहता है कि वो जवाब देगा, मुस्लिम उम्मा बज़ाहिर हमें एक तरह से मुत्तहिद होती दिखाई दे रही है, बज़ाहिर आपको लगता है कोई जवाब आएगा, और वो किस तर्ज का हो सकता है? इसके
जो इस्लामी दुनिया है उसके दो हल्के हैं। एक पहला हल्का जो अंदर का हल्का है वो अरब लीग का है, और जो बाहर का बैरूनी हल्का है वो इस्लामी ताउन तंजीम का है। इन दोनों की तरफ से रद्द अमल आएगा। मेरा ख्याल है कि अरब लीग का तो बहुत जल्द इजलास होने वाला है, और इस्लामी ताउन तंजीम का भी सरबराही इजलास होगा। इनमें से एलामिया आएगा, उसके अल्फाज शदीद होंगे, लेकिन इन्हिसार खलीजी रियासतों पर होगा। खलीजी रियासतें ये तय करेंगी कि उन किसी किस्म का कोई दफाई या अस्करी जवाब देना है या नहीं। मसलन ईरान ने तो दिया था ना रॉकेट्स के ज़रिए, लेकिन क्या ये कोई इस किस्म की तादीबी कार्रवाई करेंगे, कोई जवाबी कार्रवाई करेंगे? इसका सवालिया निशान आके रियाद, अबू धाबी और कतर में और सर दोहा में ठहरा। और सर एक चीज़, पाकिस्तान का जो दो तरफा 2 बार तस्करा किया नेतन्याहू ने, तो व्हाट्स द कनेक्शन हियर? क्या आप इसमें देखते हैं? नेतन्याहू है वो जाहिर है कि वो पूरी की पूरी लॉबी को, पाकिस्तान के जो उसके इर्द गिर्द लॉबी है उसको पाकिस्तान के ख़तरे से भी आगाह करता होगा। दूसरा जो है, बाज़ लोगों ने जो है इस चीज़ को मिस कर दिया होगा, जैसे चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी है या बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, इसके मुकाबले में ये मैं आपको बताऊं कि एक और इन्होंने हिंदुस्तान ने एक इनिशिएटिव लिया था, उसे कहते हैं IMAC। तो IMAC का मतलब है कि हिंदुस्तान, मशरक़ वस्ता और यूरोप को जोड़ेगा। ये एक नई राहदारी वो बनाना चाहते हैं। ठीक। और ये 2 दिन पहले जो है, 2-3 दिन पहले जो है, इसराइल और हिंदुस्तान का बहुत ही बड़ा मुआहिदा हुआ है ताउन के सिलसिले में, और असलाह के भी नए मुआहिदे हुए हैं, और अमेरिका की भी एक जो है एक टीम जो है हिंदुस्तान की तरफ रवाना हो गई है। इसमें मैं आखिरी फिक्रा मुकम्मल कर लूँ। वो ये है कि तल अवीव में बैठ के और वाशिंगटन में बैठ के हिंदुस्तान जो है उसका ये मिशन है कि पाकिस्तान के खिलाफ सारी दुनिया को उकसाए, और बिलखुसूस इन 2 ममालिक को उकसाए, क्योंकि पाकिस्तान ने अभी हाल ही में हिंदुस्तान को बहुत ही ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त दी है, और उसकी वजह से वो सफारती तौर पर दुनिया में तन्हा हो। ठीक ठीक, बहुत शुक्रिया आपका सलूद साहब फॉर योर टाइम जी। यहाँ पर एक ब्रेक ले लेते हैं जी, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सबका खैर मकदम। और अब वो हमारा मामला जिसके ऊपर हमारा डिस्कशन बहुत ज़रूरी है वो ये है कि सैलाब अभी ख़त्म नहीं हुआ। हेड पंजनत पर इस वक्त ऊंचे दर्जे का सैलाब है, और ये वो जगह है जहां पर 3 दरिया मिलकर दरिया सिंध में गिरते हैं, और फिर उसके बाद जो कोटरी, गुद्दू और सखर, ये वो बराजिस हैं जहां पर जाते हैं। और जाहिर है कि इस वक्त वहां पर सिचुएशन जो है वो सबके सामने होगी। लेकिन अब काफ़ी सारी चीज़ें हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से ज़रई एमरजेंसी और मौसमियाती एमरजेंसी का ऐलान तो कर दिया गया है, लेकिन उसके असरात क्या होंगे ये भी, इस पर भी बात करना बहुत ज़रूरी है। हमारे साथ जो माहिरीन हैं उनका तारुफ आपसे करवाए देते हैं। जैनब नईम हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर माहौलियात हैं, साथ ही साथ आफिया सलाम भी हमें ज्वाइन कर रही हैं, और ये भी एक्सपर्टीज़ रखती हैं इसी मामले पे। तो डॉक्टर जैनब, बहुत शुक्रिया जी आपके वक्त का। एक तो हम बात करते हैं अगर माहौलियाती एक एमरजेंसी की या मौसमियाती एमरजेंसी की, तो व्हाट डज दैट मीन टू यू? या हमारे पास ये अंडरस्टैंडिंग मौजूद है कि हमने इस एमरजेंसी के दौरान या इसके नफाज के दौरान किन चीजों को एड्रेस करना है? जी देखिए, टेक्निकली तो इस तरह की इमरजेंसी लगाई जाती है मॉनसून के स्पेल से पहले एज अ प्रोएक्टिव मेजर या प्रिपेयर्डनेस में आप लगाते हैं ताकि आने वाले डिजास्टर से जो है आप बच सकें। लेकिन हमारे मुल्क में एक अलमिया है कि हम रिएक्टिव अप्रोच रखते हैं, तो लेकिन शुक्र है अभी भी लगा दी गई है। मेरे नजदीक क्लाइमेट इमरजेंसी जब नाफिज होती है तो उसमें जो स्टेप्स जरूरी होते हैं क्लाइमेट एक्शन के लिए उनको प्रायोरिटाइज किया जाता है और डेवलपमेंट प्रायोरिटी बनाया जाता है, जिसमें आपके जैसे कि फ्लड प्लेन इंक्रोचमेंट खत्म करना, जंगलात का बढ़ाना, ड्रेनेज इंप्रूव करना क्योंकि अर्बन फ्लडिंग बहुत कॉमन हो गई है। इसके अलावा आवाम में बहुत ज्यादा आगाही पैदा करना और कुछ इन्फोर्समेंट करना जो आपके ऑलरेडी लॉज मौजूद हैं। इसके साथ साथ आप ये देखते हैं कि किस तरह से जो जहां पे ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस हो रही है, जिन डिपार्टमेंट्स में क्लाइमेट चेंज का सब्जेक्ट स्कैटर्ड है, क्या उनकी इतनी कैपेसिटीज हैं या नहीं है, वहां पे सख्त से सख्त मैयज देना और ये देखना कि लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी कैसे हो सकती है कि अगले साल आने वाले डिजास्टर से हम खुद को महफूज कर सके। ये सब इसमें शामिल होता है। ठीक है आफिया साहिबा, अब जरा ये फरमाइए कि जिस तरीके से कहा जा रहा है कि 1 महीने में ये माहौलियाती चैलेंजेस जो हैं उनसे निपटने का प्लान दिया जाएगा। अब हमने इस दरमियान में डिस्कशन सुना, 2010 के फ्लड्स को कहा गया कि ला नीना उस वक्त भी था, 2015 में एल नीनो का तस्करा किया गया, फिर उसके बाद 2022 में फिर हमने ये तस्करा सुना। तो इसका मतलब है कि ये चीज़ प्रेडिक्ट की जा सकती थी कि ये सूरत हाल फिर से दोबारा बनने वाली है, सुपर फ्लड्स की, मानसून में ज़्यादा बारिश की और ज़्यादा पानी आने की।
अब आपको क्या लगता है कि क्या हम निमट पाएंगे या आगे हम थोड़ा सा ज्यादा प्रोएक्टिव हमारी अप्रोच हो सकेगी? देखिए, आप जो कह रहे हैं कि प्रिडिक्ट की जा सकती थी, तो प्रिडिक्ट तो की गई थी ना। अप्रैल के अंदर प्रिडिक्शन आती है मॉनसून फोरकास्टिंग सेंटर से, और वो हमारा जो मेट डिपार्टमेंट है वो आगे रिले करता है, और उसके बाद वो वक्तन फवक्तन उसको अपडेट करता है और बताता रहता है। तो ये तो नहीं कहा जा सकता कि जी क्या हम आइंदा प्रिडिक्ट कर सकेंगे, जो अभी जब प्रिडिक्ट किया है तो क्या किया। ठीक है। दूसरा ये कि हम इसमें ये देखें कि क्लाइमेट इमरजेंसी का क्या मतलब है। मतलब ये इनकम्प्लीट लफ्ज है। हमें क्लाइमेट अडेप्टेशन की इमरजेंसी चाहिए। क्लाइमेट को तो नहीं हम चेंज कर सकते ना, वो तो जो हो रहा है सो हो रहा है, हमें उसको अडेप्ट करना है। हमने उससे लोगों को जो तबाही का शिकार हो रहे हैं उनको उससे बचाना है। ज़ैनब ने आपको एक टोटल एक वो लेआउट बता दिया कि क्या क्या हमारे यहाँ होने की जरूरत है। तो ये चीजें तो हमें मालूम है। आपने जो कहा है कि 1 महीने में वो प्लान बना दें, तो क्या मतलब है, जो बने बनाए प्लान हैं उनकी तरफ अब नहीं देखा जाएगा। अडेप्टेशन प्लान मौजूद है, उसका फाइनेंशियल आर्किटेक्चर मौजूद है कि हमें कितना पैसा किस जगह पे खर्च करना है। ठीक है। हमें नेशनल हैजर्ड हब की मैपिंग हुई हुई है कि कहाँ पे कौन सी जगह हैं जहाँ जिनको हॉटस्पॉट समझ के आपने उन जगहों पे ज्यादा इन्वेस्ट करना है, चाहे वो अर्ली वार्निंग सिस्टम हो। तो अडेप्टेशन की इमरजेंसी की हमें जरूरत है। क्लाइमेट इमरजेंसी को हम क्या कर सकते हैं? ठीक है। डॉक्टर ज़ैनब, मुझे ये बताइए कि जब एक जानिब हम बात करें कि नुकसानात काफी हुए, लेकिन कई जगहों पर हमने देखा कि पानी जब आया, कच्चे का इलाका हो या कई जगह जहां पर बारिश कम होती है या होती ही नहीं है, तो वहां पर लोगों में खुशी की लहर भी दौड़ी। फिर इंडस डेल्टा के हवाले से भी काफी बात की गई कि वहां पर भी मुस्बत इसके असरात देखने को मिलेंगे। कराची तक के हवाले से अभी लियारी और मलीर नदी में जिस तरह से पानी आया था, वो कहा जा रहा है कि 1960 के बाद बहुत कम ऐसा देखा गया कि इस तरह से आया हो। आपको लगता है कि वाटर टेबल पे कुछ असर होगा या इसके कोई कुछ मुस्बत चीजें भी हैं जो इस सैलाब की वजह से आई होंगी? लेकिन जब सैलाबी पानी आता है तो जाहिर है उसका एक पॉजिटिव आउटकम यही होता है कि जो आपके जेर जमीन पानी के जखायर होते हैं या एक्विफर्स होते हैं या ग्राउंड वाटर, वो रिचार्ज हो जाता है, जो कि एक मस्बत, जाहिर है फ्लड है, डिजास्टर है, उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट भी होता है। और इसके अलावा जो नरम जमीन है या आपके वेटलैंड्स हैं, उधर भी जो है इसका आउटकम हम देखने को देखते हैं, जो खास तौर पे तब जब आपका कोई प्रोलॉन्ग हीट वेव या ड्राई स्पेल रहा हो तो बिल्कुल उसका आउटकम होता है। लेकिन मसला यह है कि क्योंकि हम साइंस को पॉलिसी से कनेक्ट नहीं करते, तो हम पॉजिटिव आउटकम्स को भी उस तरह से एंजॉय नहीं कर पाते, क्योंकि हमें अंदाजा ही नहीं है कि किसको किस तरह से लेकर चलना है, कि इन्फोर्समेंट कहाँ होनी चाहिए, कहाँ प्रायोरिटी किस चीज को करना है। इंडस डेल्टा में देखें, इसका ये पॉजिटिव आउटकम है कि पानी वहां आ रहा है और फायदा है, वहां पे जो एग्री प्रैक्टिसेस है उधर भी फायदा है। लेकिन इस पानी में एक रेत भी है जो इंडिया के दरियाओं डैम से जो पानी छोड़ा गया है वो भी है। पंजाब की जरी जमीन तबाह हो रही है, तो क्या हम उस चीज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं? कितने लाखों की इन्वेस्टमेंट होगी अब आपको जमीनों को ठीक करने में किसानों के लिए? क्या हमने ये चीज फोर्सी की? तो मेरे ख्याल से ये साइंटिफिकली जो है ना मामला हम नहीं देखते, इसलिए हमारी प्लानिंग उस तरह की फोरसाइट नहीं है। मैं हमेशा दो बातें कहती हूँ, क्लाइमेट के मामले में या वाटर के मामले में हमारा हार्डवेयर कमजोर है ही, जो एम्बैंकमेंट, डैम्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, केनाल सिस्टम सारा, लेकिन सॉफ्टवेयर उससे भी ज्यादा कमजोर है, जिसमें हमारी फोरसाइट, एंटिसिपेटरी प्लानिंग, गवर्नेंस कुछ भी नहीं है। ये आफिया सलाम, आप इस चीज से अग्री करती हैं? क्योंकि जब पहले डॉक्टर ज़ैनब ने एक दफा बात की थी तो मैंने उस पर कई माहिरीन से बात की और उनसे मैंने कहा कि आप समझते हैं कि ऐसा होगा कि अगर इंडियन डैम से अगर सिल्टिंग या रेत वहां से आती है, तो सिल्ट आती है, तो उसकी वजह से हमारी जमीनें तबाह होंगी। तो उन्होंने कहा वो इतना पानी रास्ता तय करके आता है कि वो रेत बैठती जाती है और उसके उतने नुकसानात नहीं होते जितने उसके फायदे होते हैं। आपकी असेसमेंट एक तो इस हवाले से क्या है, और दूसरा वाटर टेबल के हवाले से आप समझती हैं या फिर डेल्टा को जो पहुंचने वाला फायदा है, या कराची शहर का फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें वाटर टेबल, उसका भी थोड़ा बेहतर होगा आपकी नजर में? देखिए, आपने 4-5 सवाल कर लिए एक में। ज़ैनब की इस बात से तो मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि हमें साइंटिफिकली इसको असेस करना है कि जो सिल्ट आई है उसमें रेत कितनी है और एक्चुअल वो जो जरखेज मट्टी जो सैलाबों के साथ आती है, जिसके लिए किसान सैलाब की दुआ करते हैं, फ्लडिंग की नहीं, फ्लड की दुआ करते हैं। हर जगह दुनिया में तारीख में हमेशा सैलाब की दुआ करते हैं किसान, ताकि उनको जरखेज मट्टी मिले। ठीक है। दूसरी बात ये कि इसको डेल्टा जाहिर है, ये तो ट्रेडिशन रहा है कि कोटरी के नीचे जब पानी आता है, जो कि साल में सिर्फ 2 महीने देखने को मिलता है, 2 से 2.5 महीने, तो वहां पे फूल बरसाए जाते हैं दरिया पे। ये एक इमोशनल और एक मतलब उसका वेलकम किया जाता है दरिया का।
और क्योंकि उससे पूरा आपका इकोसिस्टम रिचार्ज होता है, तो वो एक अलग बात है। तो यही तो बात है कि मैनेजमेंट हमारी ऐसी रही है कि हमें 6 महीने 8 महीने के बाद पानी नजर आता है तो हम उस पर फुल निछावर करते हैं, लेकिन दूसरी जगह पे वो मिसमैनेज हो रहा होता है तो आप उससे मतलब एक तरह से अब अफसोस करते हैं और परेशान होते हैं और नुकसान उठाते हैं। तो हमारी वाटर मैनेजमेंट जो है उसको जरूरी है देखना। दूसरी बात ये कि लियाली और मलीर की जहां तक बात है तो ये 60 की दहाई के बाद नहीं, ये हम कई मरतबा देख चुके हैं इसको, 70s तक तो मैंने खुद देखा है। अच्छा, ठीक है, हाँ बिल्कुल देखा है, इसलिए कि ये तो मैं कराची में ही रहती हूँ और उसी जगह पे रहती थी कि उसी के ऊपर से जो पुल है उससे गुजर के मैं घर जाती थी, तो इसको हमने कई मरतबा देखा है और उसमें लोगों को परेशानी अभी हो रही है कि काफी गैप के बाद ऐसा हुआ है। ठीक है, 60 की रिहाई के बाद नहीं, लेकिन लेट 70s के बाद ये हुआ है। तो एक जनरेशन बड़ी हुई है जिसने लियारी को एक छोटी सी गंदे नाले के अलावा नहीं देखा। मलीर में फिर भी पानी आ जाता है जब ऊपर कैचमेंट होता है, और वो वैसे भी वहाँ पे कम हो गई है, वो भी इंक्रोच हुई है, लेकिन वहाँ पे जरिए जमीन है तो लोगों को उसका ज्यादा पता है। लेकिन ये एक इनकरेजिंग चीज है अगर इससे हमने सबक सीखा कि कराची के दरियाओं को दरिया की तरह ट्रीट करें, गंदा नाला ना बनाएं। ठीक है, और रिचार्ज की बात है, जाहिर है जब ज़ेरे जमीन पानी जाता है तो उससे वाटर टेबल तो हाई होता है, लेकिन हमारे लिए परेशानी की और भी चीजें हैं। हमारे यहाँ इसके अंदर सुएज डिस्चार्ज होता है और सुएज से हमारे दरिया को इस वक्त पानी नजर आ रहा है हमें कि लियारी के दरिया में पानी है, और हम जैसे लोग जो पुरानी यादें ताज़ा करते हैं जिसमें लोग यहाँ मछली पकड़ते थे और वो भी लोग अभी भी जिंदा हैं जो कहते हैं कि हमने वहां से पानी पिया है, तो उसके अलावा हमें ये भी मालूम है कि ये सारा पानी जो लेकर आ रहा है अपने साथ जो गलाजत, वो सारी हमारे समंदर में जा रही है। तो वहां से वो जो शहर का वो फुजला है वो सारे का सारा समंदर में जाएगा। तो और फिर फैक्ट्रियों का केमिकल वेस्ट जो है वो भी अक्सर डंप हो जाता है। जी जी, केमिकल वेस्ट है, आपकी ऑर्गेनिक वेस्ट है, आपकी म्यूनिसिपल वेस्ट है, आपकी हर तरह की वेस्ट उसके अंदर जा रही है। तो हमारा जो शोर है आपका समंदर है, वो उसके रिसोर्सेज जो हैं वो डिग्रेड करेंगे, आपका खराब हो जाएंगे, वहाँ की मरीन लाइफ को वो इम्पैक्ट करेगा नेगेटिवली। ठीक है, तो हमें इसको एक होलिस्टिक तरीके से देखने की जरूरत है। हम बहुत लकी हैं कि हमारे पास दरिया भी हैं, हमारे पास समंदर भी है, लेकिन हमने इस असासे को जो है ना उसको बहुत ज्यादा, मैं मिसयूज का लफ्ज भी नहीं कहूंगी, मैं कहूंगी इसको अब्यूज किया है। और जो ये इमरजेंसी है वो हमें इस किस्म की अब्यूज को गवर्नेंस के थ्रू सही करने की जरूरत है, और कोई बात नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका आफिया सलाम साहिबा एंड डॉक्टर ज़ैनब फॉर योर टाइम। नाज़रीन, आपने देख लिया, बहुत हमें कसीरुल जहती अप्रोच की जरूरत है और ऑलरेडी इस हवाले से प्रेडिक्शंस और प्लान्स मौजूद हैं, उन पर अमल दरामद की जरूरत है। प्रोग्राम से फिलहाल इतना ही। अशफाक इसाक सत्ती को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।